बुलेटिन का आगाज़ करें और आपको बताएं कि आवाम के लिए बेहतरीन सफरी सहूलियात सिंध हुकूमत की अवलीन तरजीह। हुकूमत ने मजीद 500 पीपल्स बसें खरीदने का फैसला कर लिया। बसें खरीदने की मंजूरी सिंध काबीना से ली जाएगी। काबीना से पीपल्स इलेक्ट्रिक कार टैक्सी की मंजूरी भी ली जाएगी। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने सिंध काबीना का इजलास तलब कर लिया। 5 जून को काबीना इजलास में 13 निकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। सिंध हुकूमत ने लियारी एक्सप्रेस वे पर पीपल्स बस सर्विस की नॉन स्टॉप सर्विस शुरू करने का फैसला कर लिया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट मास ट्रांजिट अथॉरिटी सिंध शर्जील मेमन ने 11 जून तक टेस्ट बस सर्विस और सर्वे मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। शर्जील मेमन की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट सलीम राजपूत, एडिशनल सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट किरण शेख और डीआईजी नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस जावेद अली मेहर समेत दीगर ने शिरकत की। इजलास में लियारी एक्सप्रेस वे पर नॉन स्टॉप पीपल्स बस सर्विस चलाने का फैसला किया गया। इजलास में लियारी एक्सप्रेस वे पर इब्तदाई तौर पर टेस्ट बस चलाने और सर्विस शुरू करने के हवाले से सर्विस करवाने का फैसला किया गया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट का कहना था कि लियारी एक्सप्रेस वे पर पीपल्स बस सर्विस चलने से बाकी सड़कों पर ट्रैफिक का बोझ कम होगा। अब आपको बताएं कि वाटर बोर्ड के 6 फिल्ट्रेशन प्लांट्स पर क्लोरीन मिलाया जाता है। बढ़ते हुए निगलेरिया के वाक़यात के पेश नज़र COD फिल्टर प्लांट से यौमिया 2100 किलो क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है। एहसन अब्बासी इस वक्त COD फिल्ट्रेशन प्लांट पर मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। एहसन, बताइएगा। बिल्कुल नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं COD फिल्टर प्लांट में, जहां से 70 MGD पानी जो है वो यौमिया कराची शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो भेजा जाता है। इस फ़िल्टर प्लांट में, COD फिल्टर प्लांट में क्या प्रोसेस किया जाता है क्लोरीन का, और किस तरीके से पानी जो है वो शहरियों को यूज़र हैंड तक तकसीम किया जाता है, ये अगर आपको मेरे कैमरामैन शकील दिखाएं तो मेन लाइन से जो है क्लेरिफायर में पानी आ रहा है, और इस पानी में जो है वो क्लोरीन की मिकदार मिला दी जाती है। ऑटोमेटिकली ये तमाम सिस्टम जो है वो चल रहा होता है। उसके बाद ये कन्वेयर बेल्ट से होता हुआ, दीगर प्रोसेस से होता हुआ, फिर ये यहाँ से रिजर्वायर में निकलता है और शहरियों की जानिब जो है घर के इलाके मोहल्ले में लाइनों में गुजरता है और फिर नलकों में आता है। AEE हमारे साथ मौजूद हैं खलीक सिद्दीकी साहब। मुझे बताइएगा सर, ये किस तरह से तमाम प्रोसेस होता है? अस्सलाम वालेकुम। देखिए, यहाँ पर हमारे केमिकल स्टेशन COD फिल्टर प्लांट पे क्लोरीन का अमल 24 घंटे जारी है, और ये आपका रेड जोन है प्लांट का। यहाँ पर क्लोरीन लीकेज में आप खड़े नहीं हो सकते, क्योंकि ये क्लोरीन गैस एक सिलेंडर में 950 kg है। 2 सिलेंडर 24 आवर में हम यूज़ करते हैं, प्री में और पोस्ट में। प्री में 1.5 ppm की डोजिंग होती है, जहाँ इनलेट रॉ वाटर धावेजी से आता है तो वहाँ पर क्लोरीन की डोजिंग होती है। पोस्ट में तमाम प्रोसेस के बाद जब पानी रिजर्वायर में जाता है आउटलेट पे, तो वहाँ पर हम 2 ppm 2.5 ppm तक जाते हैं डोजिंग पे। जो अमल अंदर क्लोरीनेटर रूम में है हमारा, वो ऑपरेट है, वो कंप्यूटराइज है सारा, और क्लोरीन हम यहाँ से डोज करते हैं, यहाँ से पेस्ट बनता है, और इन दोनों पॉइंटों पे क्लोरीन पहुँच जाता है। तो जब बेड से पानी जाता है रिजर्वायर में, तो पोस्ट में 2 किलोमीटर के ज़रिए हम डोजिंग करते हैं 60 kg पर आवर, 30 kg पर आवर इनलेट रॉ वाटर में, 60 kg पर आवर आउटलेट रिजर्वायर में, फिर वहाँ से पानी कंज्यूमर तक निकल जाता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया नाज़रीन। ये सिद्दीकी साहब तमाम तफसीलात जो है वो तफसीली तौर पे बता रहे थे किस तरह से जो है वो क्लोरीन की मिक्सिंग का अमल होता है कंप्यूटराइज सिस्टम के ज़रिए। तमाम मामलात है। 2100 के करीब kg जो है क्लोरीन डेली बेसिस पे जो है वो कराची COD फिल्टर प्लांट में इस्तेमाल किया जाता है, ताकि शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। जी, सेहत के माहिरीन ने खतरे की घंटी बजा दी है, जिनका कहना है कि पानी में क्लोरीन की आमेजिश को तो बआसानी शनाख्त किया जा सकता है, लेकिन फ़नाइल की आमेजिश का पता लगाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। वाटर बोर्ड ने शहरियों की जिंदगी दाव पर लगा दी। वाटर बोर्ड की जानिब से पानी में फ़नाइल मिलाने का इंकिशाफ, लोगों की जानें खतरे में पड़ गईं। जामिया कराची बैनुल अक़वामी मरकज़ बराए कीमियाई और हयातियाती उलूम के डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चौधरी का कहना था कि पानी में फ़नाइल का इस्तेमाल समझ से बाहर है। दुनिया भर में फ़नाइल का इस्तेमाल खत्म हो रहा है, बदकिस्मती से यहाँ पानी में मिलाया जा रहा है। मुझे एक तो ये हैरत हुई कि पानी के अंदर फिनॉल मिलाया जा रहा है, इसका कोई ऑब्जेक्टिव नज़र नहीं आता, क्योंकि फ़िनॉल वैसे भी क्लोरीन के मुकाबले में ज़्यादा एक्सपेंसिव है, और उसको और इसकी कोई प्रेसिडेंट नहीं है कि आप ड्रिंकिंग वाटर में फ़िनॉल को ऐड करें।
اور اگر اس کی کنسنٹریشن زیادہ ہو تو بہت سارے اس کے افیکٹس ہیں۔ انفیکشن کنٹرول سوسائٹی کے سربراہ ڈاکٹر رفیق کا کہنا تھا کہ کلورین کی پہچان تو ہو سکتی ہے مگر فنائل کا کوئی عام انسان اس کی پہچان نہیں کر سکتا۔ حاملہ خاتون اور بچوں کے لیے فنائل جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ تو یہ تو ساری نسل کے لیے نقصان دہ ہے، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کو فوری ناٹ اونلی ودرا کرے بلکہ جتنا پانی کر چکے ہیں اس کو بھی ڈی کنٹامینیٹ کرے، ختم کرے اس سے۔ ماہرین صحت نے ہدایت کی ہے کہ پانی کو ابال کر اس کا استعمال کریں اور پانی میں کلورین ملائیں تاکہ نیگلیریا سے بھی محفوظ رہ سکے۔ کیمرہ مین حسنین جعفری کے ساتھ رابیل اشرف، سٹی 21۔ وزیر توانائی سندھ امتیاز شیخ کی زیر صدارت کچرے سے بجلی بنانے کے منصوبے کا جائزہ اجلاس ہوا۔ وزیر توانائی نے کہا کہ منصوبے کی تکمیل سے کراچی کے کچرے کو ٹھکانے لگانے میں مدد ملے گی۔ وزیر توانائی سندھ کا کہنا تھا کہ کچرے سے بجلی بنانے کا منصوبہ سندھ حکومت کا ترجیحی منصوبہ ہے۔ منصوبے میں حائل رکاوٹوں کو فوری دور کیا جائے۔ 50 میگا واٹ کے 2 پلانٹس کی تکمیل سے کراچی کے عوام کو ریلیف ملے گا۔ امتیاز شیخ نے یہ بھی کہا کہ عوام کو سستی بجلی کی فراہمی ہمارا مشن ہے، جبکہ منصوبے کی تکمیل سے کراچی کے کچرے کو ٹھکانے لگانے میں مدد ملے گی۔ مرتضی وہاب نے نارتھ کراچی میں شیرو شہید پارک کا افتتاح کر دیا۔ مشیر قانون اور ترجمان صوبائی حکومت کہتے ہیں 100 پارک کا ہدف بنا رکھا ہے۔ مرتضی وہاب نے حافظ نعیم کی پی ٹی آئی قیادت سے ملاقات پر بھی تنقید کی۔ شہر قائد میں پارکس کی سینچری مکمل کرنے کا عزم، مرتضی وہاب نے ایک اور پارک کا افتتاح کر دیا۔ نارتھ کراچی سیکٹر 11L میں شیرو شہید پارک کا افتتاح ہو گیا۔ اس موقع پر مرتضی وہاب نے امیر جماعت اسلامی کراچی کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور بولے حافظ نعیم الرحمان پی ٹی آئی کے چیئرمین کے ساتھ تصویر دیکھ کر دکھ ہوا۔ حافظ نعیم الرحمان میئر بننے کے چکر میں شیروانی پہننے کے لیے بےتاب ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا حافظ نعیم الرحمان صاحب کہ آپ ریگل چوک پر کھڑے ہو کے کہیں کہ عمران خان غلط ہے، پی ٹی آئی غلط ہے، کراچی کی آبادی صحیح نہیں گنی گئی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مینا بازار پر کھڑے ہوں اور کہیں کہ نریندر مودی پاکستان کا دشمن ہے، مسلمان کا دشمن ہے، اور پھر اپنے ووٹ کی حوث میں، اپنے اقتدار کی حوث میں اس آدمی کے پاس جا کے بیٹھ جائیں۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ ہم نے 1.5 سال قبل 100 پارک کو تعمیر کرنے کا چیلنج لیا تھا۔ جو وعدہ کیا اس وعدے کو وفا کیا اور الحمدللہ آج 67واں پارک ہم نے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں اس کا باضابطہ ریہیبلیٹیشن کے بعد افتتاح کر دیا ہے۔ ان پارکس کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ تھا ان کو لک آفٹر کرنے کے لیے وہ یہ تھا کہ ہم نے اہل محلہ کو اس کے ساتھ آن بورڈ کیا اور ہم نے ہر علاقے میں ایک باغبان کمیٹی بنائی تاکہ وہ اہل محلہ پارکس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر کام کر سکے اور جو پارکس کے معاملات ہیں ان معاملات کو حل کر سکے۔ تقریب کے دوران علاقہ مکینوں نے مسائل کے حوالے سے شکوے کیے، جس پر ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے پینے کے پانی سمیت دیگر مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ جنید جاوید، سٹی 21 نیوز، کراچی۔ کورنگی ناصر جم کے قریب 20 سڑک گڑھے کو تاحال بھرا نہ جا سکا۔ گزشتہ سال برسات کے باعث پڑنے والے گڑھے کے باعث کئی حادثات ہو چکے۔ کورنگی ناصر جم کے قریب سڑک پر گڑھا پڑ گیا، سڑک پر حادثات معمول بن گئے۔ گزشتہ سال برسات کے دوران پڑنے والے گڑھے کو تاحال بھرا نہیں جا سکا۔ یہ ادھر جو ہے نا یہ تقریباً پچھلی برساتوں میں سے یہ کٹا ہوا ہے، ابھی تک تقریباً کافی ادھر حادثات ہو گیا۔ کوئی موٹر سائیکل والے مطلب ہے کہ پیدل لوگ بھی مطلب اندھیرے کی وجہ سے ٹوٹا کا کے گر جاتا ہے کیونکہ یہ بالکل روڈ کے بیچ میں ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سڑک سے گزرنے والی موٹر سائیکل پر خواتین اور بچے بھی حادثے کا شکار ہو چکے ہیں۔ بھائی یہاں ایک سال ہو گیا ہے اور عموماً یہاں پہ جو ہے نا گاڑیاں گڈھوں میں گر جاتی ہیں، رکشے گر جاتے ہیں اور جو ہے کہ بہت برا حال ہے۔ یہ بہت بڑی چورنگی ہے لیکن ان کو کوئی حکومت کو ہوش کا ناخن لیتے نہیں ہے۔ اتنا بڑا گڈھا ہے، ابھی بارشوں کا بھی ٹائم چل رہا ہے۔ علاقہ مکینوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد از جلد اس گڑھے کو بھرا جائے تاکہ حادثات سے بچا جا سکے۔ کیمرہ مین عمران AK کے ساتھ محمد حماد، سٹی 21۔ شہر کے مختلف علاقوں میں UC چیئرمینز نے اپنی مدد آپ کے تحت ترقیاتی کام شروع کروا دیے ہیں۔ سفورہ ٹاؤن کے UC 5 کے چیئرمین نعمان الیاس مخیر حضرات کے تعاون سے علاقے کے ترقیاتی کام کروا رہے ہیں۔
یونیورسٹی روڈ پر جگہ جگہ سیوریج کے مسائل ہیں، سڑکیں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ صفورہ ٹاؤن میں نو منتخب یوسی چیئرمین نعمان الیاس نے ترقیاتی کاموں کا بیڑا اٹھا لیا۔ اپنی مدد آپ کے تحت یوسی 5 میں نالے کی ترقیاتی کام شروع کروا دیا۔ نعمان الیاس کہتے ہیں کہ ان کے پاس نہ تو دفتر ہے اور نہ ہی فنڈز، لیکن عوام تو مسائل کا حل چاہتے ہیں۔ سب سے بنیادی مسئلہ جو ہے سیوریج لائن کی بلاکیج اور برساتی نالوں کا بلاک ہونا ہے۔ اس کے علاوہ پانی کے مسائل ہیں، دوسرے ہیں، لیکن پہلے جو ہے جس کی وجہ سے ساری روڈز بھی ڈیمیج ہو رہی ہیں وہ سیوریج لائن کی جو ہے بلاکیج ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ چیئرمینوں کو بلا تاخیر فنڈز فراہم کیے جائیں تاکہ عوامی مسائل حل ہو سکیں۔ ہمیں ان سے بے شمار امیدیں وابستہ ہیں اور اللہ کی ذات اور ہم ان کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ سب مل جل کے فائٹ کر کے ان کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ بس افسوس یہ ہے کہ ایک تو نہ تو ان کے پاس وسائل ہیں، نہ ذرائع ہیں، اور نہ ہی کوئی تعاون ہے، کیونکہ ادارے بے اختیار ہیں۔ پیچھے سے فنڈ کی سرکولیشن کیا ہے، پیچھے آگے کام کے لیے اختیارات، اگر اختیارات بھرپور دیے جائیں گے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اگلے 5 سال کے بعد اگر آپ اس یوسی کے اندر کھڑے ہوں گے، یہ آپ کو ایک مثالی یوسی ملے گی انشاءاللہ۔ جماعت اسلامی سے تعلق رکھنے والے یوسی چیئرمین اور ان کے حامیوں کی یہ خواہش ہے کہ حافظ نعیم الرحمان میئر کراچی منتخب ہوں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاجز جمالی، سٹی 21۔ کراچی کا میئر کیسا ہوگا؟ خواتین اساتذہ بھی میدان میں آ گئیں۔ وفاقی اردو یونیورسٹی کے اساتذہ نے کراچی کے بنیادی مسائل حل کرنے والے کو میئر کراچی کا حقدار قرار دے دیا۔ میئر کراچی کیسا ہو، لوگ تجسس میں مبتلا۔ شہر قائد کے ہر ایک شہری نے مستقبل کے میئر کراچی سے امیدیں وابستہ کر لیں۔ وفاقی اردو یونیورسٹی کی خواتین اساتذہ نے میئر کراچی سے متعلق اپنی رائے بتا دی۔ شعبہ ابلاغ عامہ کی پروفیسر ہما نثار اور پروفیسر سمرین فیصل نے نعمت اللہ خان جیسا میئر ہونے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ نعمت اللہ خان صاحب کا نام لوں گی میں۔ ان کے دور میں ہم چھوٹے ہوتے تھے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کراچی میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، مطلب ماڈل پارک سسٹم تھا، اور جتنا بھی ہمیں پورے سٹی میں جو بریجز کا سسٹم میں جو ملتا ہے وہ انہی کے دور میں شروع ہوتا ہے، چاہے وہ کمپلیٹ کسی کے دور میں بھی ہوا، لیکن انیشیٹ انہی کے دور میں ہوا تھا۔ ایک بہت بڑا مسئلہ یہاں پر فیمیلز کے لیے بس سروسز ہیں کہ جو فیمیل کے لیے جو بس سروسز کا اسٹارٹ ہے وہ پیپلس بس سروس کا ہوا ہے، لیکن وہ 1 یا 2 بس سروس ہیں۔ اس کے علاوہ خواتین کے لیے بسوں میں جگہیں کم ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے بے شمار مسائل کا سامنا ہے۔ شعبہ سیاسیات کی پروفیسر ام اسما، پروفیسر زبیدہ اور پروفیسر ارجمن نے کہا کہ مستقبل کا میئر تعلیم سمیت شہر کے بنیادی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرے۔ ہم یہی چاہیں گے کہ کراچی کے اندر کوئی میئر، چاہے وہ جس جماعت سے بھی ہو، جس پارٹی سے بھی ہو، ایسا ہے جو کراچی کے مسائل کو سمجھے۔ تو موسٹ امپورٹنٹ ون از ایجوکیشن، ٹھیک ہے نا؟ تو میں ایجوکیشن کے حوالے سے یہ چاہتی ہوں کہ کوئی ایسا میئر آئے کہ جو سب سے پہلے جو تعلیمی نظام ہے اس کو بہتر کرے۔ خواتین اساتذہ نے اس امید کا اظہار کیا کہ آنے والا میئر شہر قائد سے مخلص ہو اور اپنے اختیارات کا نیک نیتی سے استعمال کرنے کا عزم رکھتا ہو۔ کیمرہ مین گلفام کے ساتھ ہمنا نثار، سٹی 21۔ پیٹرولیم مصنوعات سستی ہونے کے باوجود ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں کمی نہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ارشاد بخاری کہتے ہیں کہ گرفتاری قبول، لیکن کرایوں میں کسی صورت کمی نہیں کریں گے۔ گرفتار کرنا ہے تو کر لو، کرایوں میں کسی صورت کمی نہیں کریں گے۔ ٹرانسپورٹ اتحاد نے 2 ٹوک اعلان کر دیا۔ ٹرانسپورٹ اتحاد کے صدر ارشاد بخاری کا کہنا ہے کہ اشیاء خوردونوش کی قیمتیں آسمان پر ہیں، حکومت ہم سے کرائے کو کم کرنے کی بات نہ کرے، ہم سخت پریشان ہیں۔ ہم بھی ٹرانسپورٹر بھی تو آخر اس مہنگائی کا شکار ہیں، لہذا ہمیں حکومت نے کرایہ دیا نہیں، تو لہذا حکومت یا کوئی ہم سے کرایہ کم کرنے کی بات نہ کرے۔ اصولی بات نہیں ہے، جب کرایہ کوئی حکومت دیتی ہے تو پھر واپسی لینے کی بھی بات کرے، حق بنتا ہے۔ ہم بہت سخت پریشان ہیں، ان کرایوں میں بھی ہم چلانا مشکل ہو گیا ہمارے لیے۔ ارشاد بخاری بولے گرفتار کرنا ہے تو کر لو، مگر ہم کرایوں میں کمی نہیں کریں گے۔ ہمیں بھی گرفتار کریں، سارے ٹرانسپورٹر کو بھی گرفتار کریں، ڈرائیور کنڈکٹر کو بھی گرفتار کریں، ہم گرفتاری دینے کو تیار ہیں۔ دوسری جانب سندھ حکومت نے کرایوں میں کمی نہ کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف کارروائی کا اعلان کر رکھا ہے۔ کیمرہ مین ابراہیم کے ہمراہ کاوش میمن، سٹی 21 نیوز، کراچی۔ شہر قائد میں چاول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا اور دالوں کی قیمتوں میں کمی واقع ہوئی ہے۔ مختلف اقسام کے چاول کی قیمت بھی 20 روپے فی کلو تک اضافہ ہوا، جبکہ دالوں کی قیمتوں میں 40 روپے تک کمی ہو گئی۔ کراچی میں ریٹیل کی سطح پر سپر باسمتی چاول 20 روپے اضافے سے 380 اور سیلا چاول 15 روپے مہنگا ہو کر 340 روپے کلو ہو گیا۔ ٹوٹا چاول 20 روپے مہنگا ہو کر 200 روپے اور پونیا 20 روپے اضافے سے 230 روپے کلو تک پہنچ گیا۔ دوسری جانب دالوں کی قیمتوں میں کمی واقع ہو گئی۔ چنے کی دال 20 روپے کمی سے 200 اور مونگ کی دال 40 روپے کمی سے 240 روپے کلو پر آ گئی۔ مسور کی دال 20 روپے سستی
हो कर 245 और मलका मसूर 15 रुपए कमी से 225 रुपए किलो हो गई। अरहर की दाल 420 रुपए से बढ़कर 480 रुपए किलो पर पहुंच गई, जबकि माश की दाल 440 रुपए पर बरकरार है। अभी हो सकता है डॉलर कम हुआ है 25 रुपए और अल्लाह करे हो जाए तो फिर और कम हो जाएगी। 20-20 30-30 रुपए दालें गिरी है। अभी जैसे माश की दालें वो नहीं गिरी है रेट, वो 440-430 रुपए ही चल रही है। शहरियों का कहना है कि महंगाई से इस हद तक आजिज आ चुके हैं कि दाल चावल खाना भी मुहाल हो गया है। दाल चावल तो बहुत महंगा हो गया है, गरीब आदमी नहीं खा सकता। ते टोटा जेड़ा वो नहीं बंदा खा सकता, जेड़े मुर्गे नहीं खाते वो नहीं बंदा खा सकता, गरीब आदमी क्या करे। बच्चे खाते हैं दाल चावल वगैरह या खिचड़ी वगैरह या दाल चावल वगैरह खाते हैं। चावल बहुत महंगा है। महंगाई कम होनी चाहिए, हुकूमत को चाहिए कि आवाम का एहसास करे। हम हुकूमत दावे करती कि हम आवाम की बेहतरी के लिए कर रहे हैं, लेकिन होता कुछ भी नहीं है। शहरियों का मुतालबा है कि ग़िज़ाई अजनास की कीमतों में कमी की जाए ताकि महंगाई से रिलीफ मिल सके। कैमरामैन इब्राहिम खान के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। सिंध हाई कोर्ट ने फ्लावर मिल्स की जानिब से गंदम की नकलो हरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर सिंध हुकूमत और महकमा फूड को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अहमद अली शेख की सरबराही में दो रुकनी बेंच के रूबरू फ्लावर मिल्स की जानिब से गंदम की नकलो हरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि इस साल गंदम की अच्छी फसल हुई है, महकमा खुराक ने टारगेट मुकर्रर किया था वो हासिल कर लिया। क्या सेंटर हर ज़िले में कायम किए गए हैं? आवाम को क्या रिलीफ दिया गया है? महकमा खुराक के हुकाम ने बताया कि हमने सस्ता आटा स्कीम शुरू की थी, 65 अरब रुपए में आवाम को आटा फराहम किया है। चीफ जस्टिस अहमद अली शेख ने रिमार्क्स किए कि सस्ती आटा स्कीम से किसी को 65 रुपए किलो आटा नहीं मिला है। अदालत ने दरख्वास्त गुजार के वकील से इस्तफसार किया कि दरख्वास्त गुजार किस तरह मुतासरा फरीक हैं। वकील ने मौक़िफ़ दिया कि दरख्वास्त गुजार लाइसेंस होल्डर हैं। एडवोकेट जनरल सिंध ने मौक़िफ़ देते हुए कहा कि ये कोई अवाम मफाद का केस नहीं। दरख्वास्त गुजार के वकील रज़ा रुबानी एडवोकेट ने मौक़िफ़ दिया कि गंदम की नकलो हरकत पर पाबंदी के लिए सिंध कैबिनेट से मंजूरी नहीं ली गई। अदालत ने सिंध हुकूमत और महकमा फूड को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने महकमा फूड से तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने 12 जून को दलाइल तलब कर लिए। सिंध हाई कोर्ट ने लापता अफराद की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्तों पर चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी दाखिला, IG सिंध, एडिशनल अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल सिंध को नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस नेमतुल्लाह फलपूटो की सरबराही में दो रुकनी बेंच के रूबरू लापता अफराद की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्तों की समाअत हुई। दरख्वास्त गुजारों के वकला ने मौक़िफ़ दिया कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों से शहरी लापता हुए बाजियाब कराया जाए। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी दाखिला, IG सिंध, एडिशनल अटॉर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल सिंध को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने लापता केसेस में फरीकैन से जामे जवाब तलब कर लिया। अदालत ने लापता अफराद की बाजियाबी यकीनी बनाने का हुक्म दिया। वज़ीर सेहत सिंध अज़रा पिचोहो का कहना है कि नौजवानों को जाने बचाने की तरबियत देना चाहते हैं। आगा खान अस्पताल के डॉक्टर ने बताया कि अब तक सिंध भर में 12 लाख से ज़ायद लोगों को तरबियत दी जा चुकी है। वज़ीर सेहत सिंध ने नौजवानों को जाने बचाने की तरबियत देने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। निजी अस्पताल इंतजामिया के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अज़रा पिचोहो बोली कि नौजवानों को जाने बचाने की तरबियत देना चाहते हैं। अगर किसी की जान बचाने के दौरान मौत वाक़ई हो जाती है तो कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। जो इंसान एक दूसरे की मदद करता है और खुदा न खास्ता, क्योंकि मदद करना फ़र्ज़ है हमारा, लेकिन ये तो जाने बचाना अल्लाह का है। अल्लाह ना करे कोई मौत वाक़ई हो जाती है तो वो जो बंदा जो इंसान जो वहाँ खड़ा था और उसकी मदद कर रहा था उसके ऊपर कोई जिरा न हो और उसके ऊपर कोई कानूनी पेशरफ्त न हो, तो उस वजह से हम ये लॉ बनाने जा रहे हैं। आगा खान अस्पताल के डॉक्टर जुनेद का कहना था कि लोगों को बुनियादी तरबियत देनी है, सिखाना है। अगर किसी को दिल का दौरा पड़ा है तो क्या करना है। हमने ये प्रोग्राम महकमा तालीम समेत दीगर के साथ मिलकर शुरू किया है। अब तक सिंध भर में 12 लाख से ज़ायद लोगों को तरबियत दी जा चुकी है। उसकी जो वजह है इस प्रोग्राम को शुरू करने की वो ये है कि हर साल तकरीबन 4 से 5 लाख पाकिस्तानीज़ कार्डियक अरेस्ट की वजह से और इंजरीज़ की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। और कार्डियक अरेस्ट जब हम कहते हैं उसका मतलब कि अचानक दिल की धड़कन को रुक जाना। कॉन्फ्रेंस में अज़रा फजल पेचोहो ने मीडिया नुमाइंदगान को भी ट्रेनिंग का हिस्सा बनने की दावत दी। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ राबेल अशरफ, सिटी 21।